बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिलीज़ के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा ठीक रखे, सेहत के साथ रखे और खुश और आबाद रखे। ज़ुनैरा माहम, दुआ ज़हरा और ज़हीर, इनकी एक और वीडियो जो है वो आई है जिसके अंदर देखा जा सकता है कि लाहौर के किसी रेस्टोरेंट में ये लोग खाना खा रहे हैं, डिनर कर रहे हैं। इस वीडियो को बहुत सारे लोगों ने कहा कि खुफिया है, किसी ने छुप के बनाई है। नहीं, आप इस वीडियो को जाकर ज़रा गौर से देखिए तो ये वीडियो खुद से बनवाई गई है। ख़ास तौर पर जो है वो दिखा जा रहा है उस तरफ कि जहाँ पर ये वीडियो बन रही है। मसला ये वीडियो बनती है जिस होटल में इन्होंने खाना खाया उस होटल में बंदा न बंदे की ज़ात, कोई बंदा मौजूद नहीं, सिर्फ कुर्सियाँ रखी हुई हैं और कोई इधर मौजूद नहीं है। रात का टाइम है क्योंकि ये लोग डिनर कर रहे हैं, क्योंकि इसके बाद इन्होंने लाइव सेशन किया था रात 12 बजे। तो इसका मतलब है कि इन्होंने रात का खाना खाया। जो सारे कपड़े पहने हुए थे इन्होंने, जो तैयारियां थी वो सब रात की थी। ऐसा लग रहा था कि रात के टाइम पर इन्होंने डिनर किया है। और उस वक्त लाहौर में, जबकि आप सब अच्छी तरह से जानते हैं कि लाहौर एक ऐसा शहर है, खाने खाने वाला जिंदा दिल शहर है, वहाँ पे कैसे हो सकता है कि उस रेस्टोरेंट में कोई मौजूद ही नहीं है, कोई है ही नहीं, चेयर पूरी खाली है। तो अगर उस रेस्टोरेंट में कोई है नहीं, चेयर्स खाली हैं, या ये फेक किस्म की वीडियो बनवाई गई है, तो इसका मकसद क्या है? ये जो वीडियो जारी की जा रही है जिसमें दिखाने की कोशिश की जा रही है कि दुआ और ज़हीर बिल्कुल खुश है, नॉर्मल डिनर कर रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं और सब कुछ सेट चल रहा है, इसके पीछे की कहानी क्या है? ज़ुनैरा माहम और इस तरह का जो ये ज़हीर के पीछे का जो गैंग है ना, ये चाहता है कि इनको दिखाया जाए, माशरे को दिखाया जाए कि बच्ची अपनी पसंद से गई है, खुशी से गई है, पाकिस्तान में इसका इमेज ख़राब किया जाए और लोग अपनी बेटियों के लिए भी तैयार हो जाए कि भाई इस तरह का कल्चर होने वाला है पाकिस्तान के अंदर, जिसको प्रमोट किया जा रहा है कुछ लोगों की तरफ से। लोग कह रहे हैं लड़की खुद गई। यार लड़की खुद गई है तब भी गलत, लड़की अगर कोई अगवा करके लेके गया है तब भी गलत, ठीक है। अगर खुद से शादी की तब भी गलत, नहीं शादी हुई है तब भी गलत। वली की मौजूदगी नहीं है, निकाह बातिल है, उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि बच्ची घूम रही है, फिर रही है, हम सबके मुंह पर तमाचे लग रहे हैं, ठीक है। जितने भी पाकिस्तानी हैं, जितने भी मुस्लिम्स हैं, हम सबके मुंह पे चपेड़े पड़ रहे हैं कि लो यार, जिसकी बच्ची है, ठीक है, जिसकी बेटी है, वो शनाख्ती कार्ड लेकर, सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर बैठा हुआ है। वो कह रहा है कि मेरे पास सारे डॉक्यूमेंट्स है, सारे चीज़ें मौजूद है कि इसकी शादी कब हुई, मेरी बच्ची की उम्र कितनी है, मेरी शादी किस साल में हुई, मेरे सारे कागजात मौजूद है। उसके बावजूद हम देखते हैं कि उसका जो बाप है, दुआ का बाप जो है, वो अदालतों के चक्कर काट रहा है। उसकी माँ फुटपाथ पे बैठ के रो रही है। हाई कोर्ट में जिस तरह बच्ची को पेश किया गया था, कराची सिंध हाई कोर्ट में, सबने देखा, इतने पर्दे में ठाठा बांध के, सरों पे चादर दुपट्टे उड़ा के, माँ से 5 मिनट गले नहीं लगने दिया गया। जिस मुल्क में, जिस अदलिया में नाइंसाफ़ियाँ इतने उरूज पर पहुँच जाएँ कि जो बच्ची को भगा के ले गए, जो बच्ची को वरगला के ले गए, जो गैर हैं वो तो उसके साथ खाना खाएं, घूमें फिरें, उसके साथ लाइव सेशन करें। जो उसके हकीकी माँ बाप है, जो बहन भाई हैं, जिनको रातों को नींद भी आती है नहीं आती है, जिनके चेहरों पे आप उनका दुख देखिए, वो जो है अदालतों के चक्कर काट काट के सड़ गए। ये है कानून, ये है पाकिस्तान का कानून। यहाँ पर ये होगा, ये नाइंसाफ़ियाँ, इस तरह की बर्बरियत है, किस तरह रहेगा पाकिस्तान में? अभी आज हर माँ बाप ये सोचता है जिसकी भी बच्ची जवान होने वाली है, जिसको हम पाल रहे हैं, पोस रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, कल कोई भी किसी भी तरीके से बच्ची को ट्रैप करके अगवा करके ले जाएगा, हम हाथ मलते रहेंगे? हम अपनी औलाद से दस्तबरदार हो जाएंगे? गैर उसको लिए लिए घूमते रहें, शहरों शहरों, मुल्कों मुल्कों, हम हाथ देंगे? लोग वीडियो बना बना के सोशल मीडिया पे डालते रहें, माँ बाप को जलील करवाते रहे बच्ची के मुंह से, बच्ची को कहते रहें कि बाप को भी जलील करो, ख़ानदान को भी जलील करो, जो तुम्हारा साथ दे उनको भी जलील करो। फिर कहते हैं सिस्टम ख़राब है। अगर इनसे बात की जाए कि भाई ये अदालत में ये वली की मौजूदगी को अगर करार दिया जाए तो कहते हैं कि हमारे हाथ में कुछ नहीं है। जज साहिबान तक ये कहते हैं कि हमें नहीं पता सिस्टम। सिस्टम बनाएगा कौन? उस सिस्टम वाले को ढूंढे जो बनाएगा। हम नहीं कहते कि इमरान खान लाए, हम नहीं कहते शहबाज शरीफ लाए। जो इस मुल्क को चला सकता है, जो इस सिस्टम को ठीक कर सकता है, खुदारा ठीक कर ले। यहाँ ना जान की हिफाजत है, ना माल की हिफाजत है, ना इज़्ज़त महफूज है, ना बच्चे महफूज है, कहाँ जाए? और ये देख लें, नया इकरारुल हसन साहब पर लोग बात करते हैं। लोग उसको मसीहा समझते थे, ठीक है इकरार भाई, मैं आपसे कह रही हूँ, लोग आपको मसीहा समझते थे। लोग आपको समझते थे कि जब भी किसी की बच्ची को अगवा किया जाएगा, किसी के ऊपर जुल्म किया जाएगा, किसी के साथ बर्बरियत की जाएगी, किसी को दुख होगा, तो सबसे पहले इकरारुल हसन वहाँ मौजूद होंगे और उसकी जो है वो दादरसी करेंगे। मगर इस मामले पर वो भी खामोश हैं। बीच में कुछ अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि इकरार भाई जो है वो काम कर रहे हैं अंदर ले पर, मगर बिल्कुल गलत, कोई भी उसमें तस्दीक नहीं थी।
یہاں اگر آپ ہاتھ نہیں دے سکتے، کسی مظلوم کا ساتھ نہیں دے رہے ہیں، تو آپ سوچئے گا. اگر آپ کچھ کر سکتے ہیں اور آپ نہیں کر رہے ہیں تو آپ سوچیں. اگر آپ اس کرپٹ نظام سے لڑ نہیں سکتے تو آپ سوچیں. ہم ایز اے پاکستانی، ایز اے مسلم، اس واقعے نے ہمارے سر شرم سے جھکا دیے. ان ماں باپ کی جگہ اپنا آپ رکھ کے سوچیں کہ اگر ہمارے گھر کی بچی، ہماری بہن، ہماری بیٹی بھاگی ہوتی گھر سے، یا اس کو کوئی اغوا کر کے لے گیا ہوتا، بہلا پھسلا کے لے گیا ہوتا، اور وہ یہاں پر بیٹھ کے ویڈیو پہ ویڈیو بنوا رہے ہوتے، اس سے لائیو سیشن کروا رہے ہوتے، انٹرویو ڈلوا رہے ہوتے، اس کے اندر ماں باپ کی حد تک ان ماں باپ کی تذلیل، ویڈیو بنانے والوں کی، جو ساتھ دینے والوں کی تذلیل، یہ سب کے منہ پہ چپیڑ ہے. اس کے لیے تیار ہو جائیں. یہ ایک واقعہ ہے. اگر آج آپ نے اس کے خلاف بات نہیں کی تو یاد رکھیے گا پاکستان کی ہر بچی غیر محفوظ ہے. پھر یہ مت سوچیے گا کہ پاکستان میں سے اس طرح سے بچیاں جائیں گی. آپ کی بچی نے گھر سے باہر قدم نکالا، وہ آپ کی نہیں رہی، بس وہ گئی، وہ دوسروں کی ہو گئی. اس کلچر کو فی الفور ختم کرنا پڑے گا. ہم سب کو اس کے خلاف آواز اٹھانی پڑے گی. اس چیز کو خاص طور پہ کہ شریعت کے مطابق چلیں. پاکستان اگر اسلامی ملک ہے، لا الہ الا اللہ پہ پاکستان بنا ہے، اور آپ اس کو تسلیم کرتے تو پلیز قانون سازی کیجئے. میں پھر التجا کروں گی، قانون سازی کیجئے. نکاح کے موقع پر ولی کی موجودگی کو لازمی قرار دیجئے تاکہ اس طرح کی کورٹ میرجز جو کی جاتی ہیں اس کو کنڈیم کیا جائے، اس کو منع کیا جائے. آج ایک دعا گئی، آج ایک دعا کے باپ کو جو کہ چٹان کی طرح کھڑا ہے سارے سسٹم کے آگے، صرف اپنی بچی کو واپس لانے کے لیے، بچی کو واپس لانے کے لیے لڑ رہا ہے. جن ماں باپ کو بچی کی شکل تک دکھائی نہیں جا رہی ہے، آج وہ بچی گھوم رہی ہے. وہ لاہور کے ہوٹلوں میں ڈنر ہو رہے ہیں، لاہور کے ہوٹلوں میں وہ کھانے کھا رہے ہیں. جی بچی کو عجیب و غریب قسم کا میک اپ کر کے، گیٹ اپ کر کے بٹھا دیا گیا، عجیب بوگس قسم کا انٹرویو لیا گیا، اور اس سب کو دکھایا گیا پاکستانی عوام کو کہ بچی خوش ہے، خود بھاگی ہے. جب ان سے سوال کیا جائے، جب ان سے پوچھا جائے کہ اللہ تمہاری اولاد کے ساتھ ایسا کرے، تم کسی اور کے ساتھ ایسے کر رہی ہو، تو آگے سے کہتی ہے تربیت تو ماں باپ نے اچھی نہیں کی، میں تو بچی کی اچھی تربیت کروں گی. ذرا کوئی بتائے اس بچی کو جس کے ساتھ بڑے خوش ہو کے گھوم رہی ہیں، اور جس کو لگتا ہے کہ یہ بندی بالکل آپ نے جو کہا نا یہ گینگ کیسے نہیں بہت اچھی ہے، وہ آپ کی اور آپ کے باپ کا مذاق اڑا رہی تھی اپنی ویڈیو میں. وہ یہ بات کہہ چکی ہے کہ مہدی کاظمی صاحب آپ نے اپنی بچی کی اچھی تربیت نہیں کی، میں اپنی بچی کی تربیت اچھی کروں گی. اگر مہدی کاظمی صاحب نے اپنی بچی کی تربیت اچھی نہیں کی، اگر ان کی بچی چلے گئی، تو آپ کو چاہیے کہ اس بچی کو سمجھائیں بیٹا جو قدم اٹھایا غلط. آپ تو اس کو سپورٹ کر رہی ہیں، آپ تو اس کو لیے دنیا جہان میں گھوم رہی ہیں، اپنی جتنی آپ کے اوپر الزامات لگتے ہیں اس کے منہ میں ڈال ڈال کے لوگوں کے آگے پیش کر رہی ہیں. شرم سے ڈوب مریں. جو بھی اس واقعے میں سوچتے ہیں کہ بچی نے پسند کی شادی کی، ٹھیک ہے، تو وہ تیار رہیں کہ کل آپ کی بچی بھی جا سکتی، کل آپ کی بہن بھی جا سکتی ہے. پھر اس کے بعد عدالت میں اور پولیس اسٹیشن جانے کی ضرورت نہیں ہے. سیدھا حلوائی کی دکان پہ جائیے گا اور مٹھائی بانٹیے گا کہ چلو بھائی میری بیٹی بھی چلے گئی گھر سے. جو غیرت مند ہے، جو صحیح ضمیر والے پاکستانی ہیں، وہ اس کے خلاف بولیں گے. وہ اس کلچر کو کبھی بھی پروموٹ نہیں ہونے دیں گے کہ بچیوں کو گھروں سے اٹھایا جائے، ان کے ساتھ نکاح کیا جائے، یا جو بھی کچھ کیا جائے کورٹ میرجز کے، سب کے خلاف بولیں گے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو سبسکرائب کیجیے گا. تو اس کرپٹ سسٹم کے خلاف، ظلم کے خلاف آواز بلند کرتے رہیں، کیونکہ اگر آج آپ نے ظلم کے خلاف آواز بلند نہیں کی، کل آپ کی باری ہوگی. اللہ حافظ.